बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद लरम तासु पर जोड़ خوشاله او ژوند په مزو کې دوستانو 400 په سیمه کې واقعیا را په خشوي د چيو الګ چې درې ورځې غایب او سلوړمې ورځې باندې هغه لاش ملاو شلو او هغه موبایل کې چې کوم لاست ریسیوډ کال نو هغه د وی جنیو هغه جنې پولیس اریسټ کړه خو هغه جنې خپل بیان پولیس ته نه ور کوي او ډیره زیاته کلک ده او دا الګ ډیر زیات بے دردۍ سره قتل شوی دی درې ورځې وته وبو روټه इससे वता ने दी वर कड़ी अगर खपेला सुनाई मात कड़ी दी वरमेजी वता मात कड़ी दे अगर ना बाद कत्ल कड़ी दे दोस्तान दे कत्ल बारे के खुदा होस मुंग रोज मर्रा जिंदगी की दा मामला छो दा मुंग जिंदगी रोज मर्रा जिंदगी की दा वाक़यात दे परा मुंग यो बिल टीम रा इस्तले दे और दा वाक़यात मुंग रोजाना मुंग मुआशरे की और मुआशरा माशाल्लाह रोजाना रेस पर रेस ډیره زیاته بدناميږي ولی چې یو جنې چې دومره شو چې خانانو په تھرو باندې یو الګ خانانو سره ملاو شو او خانانو سره هغه کې دغه الګ قتل کړو او هغه نه بعد دومره کلا شو چې هغه باندې بیان نه ور کوي مور باندې ستريږي پلار باندې ستريږي هغه ورور باندې ستريږي چې کوم چې بهر ناستو او دغه الګ واده دی پاره پیسې را لګلی ور دا هغه پیسو په ستلو ولا علم دغه ته سټیم کې کال راغله دا ویلې هغه زته ورغله دی هغه ته چې ورغلو هغه ورته نه چپا کړی دی और आगे ने बाद अगर गरीब लाश रगले दे कोरता और बूढ़े मोर प्लार बंद सितरीगी हर सोक पल ईगो सेटिस्फाई कवलो दे पारा दा हरकतुना कई दोस्तों खुदा रा दे मुआशरे के इच्छा बंदे एतबार मकवे ख़ास तौर बंदे खपल मलगरी बंदे एतबार वन के वेले नन सबा ज़माने के 2021 के दे सदे के टोलोना गाढ़ दुश्मन चिदा आगा मलगरे दे दोस्तों का मुंग दा इस्लामिया कॉलेज पेशावर अवै शहीद गुरु आगे कतल चो मलगरी कड़े दलता नवखार चरसदा रोड बंदे खिशको के यो अलग कतल शो मलगरो कतल कड़ो सवा जवा सिगरेट नोवर कड़े तो सानु दा वाक़यात रोज़मर्रा ज़िंदगी की ज़्यादती की तासु पल चिकुम मुंग माहौल सख्तियाने दी दे बंदे जान लग कंट्रोल के खपले पल जहन काम वसते जी तासु दिमाग काम वी नो तासु बस कारो की कनदा वाक़यात बदगा से रवान वी दोस्तों का मुंग नई वीडियो तासो खुशवी न मुंग चैनल में खा सब्सक्राइब किया और टले निशान दसा खमा हुआ है। वस्सलाम।